رمضان عشق ہے، روزے ازل بندھا تھا جو پیمان عشق ہے، اللہ کا انعام ہے رمضان عشق ہے، روزے ازل بندھا تھا جو پیمان عشق ہے، اللہ کا انعام ہے رمضان عشق ہے۔ نہ کلیم کا تصور، نہ خیال طور سینہ، نہ کلیم کا تصور، نہ خیال طور سینہ، میری آرزو محمد، میری جستجو مدینہ، میں گدائے مصطفیٰ ہوں، میری عظمتیں نہ پوچھو، میں گدائے مصطفیٰ ہوں، میری عظمتیں نہ پوچھو، مجھے دیکھ کر جہنم، مجھے دیکھ کر جہنم کو بھی آ گیا پسینہ، میری آرزو محمد، میری جستجو مدینہ، میں مریض مصطفیٰ ہوں، مجھے چھیڑو نہ طبیبو، میں مریض مصطفیٰ ہوں، مجھے چھیڑو نہ طبیبو، میری زندگی جو چاہو، میری زندگی جو چاہو، مجھے لے چلو مدینہ، نہ کلیم کا تصور، نہ خیال طور سینہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت نوازش، سبحان اللہ۔ لائٹس کو کھول دیجیے گا۔ علامہ صاحب، بات ہو رہی تھی تربیت کی، خواتین اور مردوں کی تربیت کی، لڑکا اور لڑکی کی تربیت کی، تو کیا بنیادی کوئی فرق رکھنا چاہیے؟ ہمارے ہاں رجحان یہ ہے کہ لڑکے کو زیادہ توجہ دی جاتی ہے، لڑکی پہ کم توجہ دی جاتی ہے، کیا یہ درست ہے؟ نہیں، بالکل درست نہیں ہے۔ ماں باپ اولاد میں صرف اس بچے کو یا بچی کو ترجیح دے سکتے ہیں، زیادہ اہمیت، امپورٹنس دے سکتے ہیں، جو علم میں زیادہ ہو یا نیکی میں زیادہ ہو، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ نہیں۔ اس کے علاوہ جنس کی بنیاد پہ نہیں دی جا سکتی، نہ جنس کی بنیاد پہ، نہ شکل کی بنیاد پہ، نہ رنگ کی بنیاد پہ، کسی بھی بنیاد پہ نہیں۔ اللہ کا حکم، نبی کا بالکل حکم۔ صحیح، بالکل صحیح۔ البتہ بچیوں کی تربیت تھوڑی سی مختلف، کہ انہیں شرم و حیا سکھانے کے لیے لڑکے سے قدرے ذرا مختلف لباس کے معاملے میں، اور 9 برس کے بچے اکٹھے نہیں سوئیں گے بہن بھائی، ٹھیک ہے، ان کا بستر الگ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، بلکہ 5-6 برس کے بعد ہی الگ کر دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ماں کو گھرداری سکھانا شروع سے چاہیے، یہ نہیں کہ ایک وقت آ جائے تو اب جا کے سیکھے، چھوٹی چھوٹی باتیں۔ یہاں تک کہا گیا کہ بچیوں کو اچھا لباس پہناؤ، اگر کہیں سفر سے آئے ہو اور کچھ تحفے لے کے آئے ہو، پہلے بیٹی کو دو پھر بیٹے کو دو، سبحان اللہ، یہ شرعی سبحان تعلیم، اللہ۔ کیونکہ وہ گھر بیٹھی ہے، باہر نہیں نکلتی، انتظار کر رہی ہے۔ تحفے دیتے وقت آپ ماں باپ کو کہا بچوں کو برابر دینا ہے،
मामूली सा भी फ़र्क नहीं होना चाहिए, बेटी हो या बेटा। हम इस मामले में बहुत ज़्यादा बेतरतीबी का शिकार, फिर वहाँ क्या हो जाता है, अंदर लावे पलने शुरू हो जाते हैं हाँ कि जी निगलेक्टेड चाइल्ड का मसला आ जाता है कि मुझे जी नज़रअंदाज किया जा रहा है, उसको तरजीह दी जा रही। अगर बाप ये कहता है मेरा फ़लाँ बेटा बड़ा खुशकिस्मत है, लकी है, तो बाकी क्या है? ये लकी क्या चीज़ होता है? बाकी क्या है वो? आई थिंक ये जो लकी वगैरह की चीज़ें होती हैं, ये शायद लोग इसलिए करते हैं कि उनको नहीं, खुदा पे। दूसरे बच्चों को क्या तासुर दिया जा रहा बिल्कुल है सही है, बिल्कुल सही, कि तुम मेरे लिए मनहूस हो, बिल्कुल सही। फालतू हो, मुफ्त में आ गए हो। तो रब ने दिया है, रब ने दिया, हर एक की किस्मत रब ने बनाई है। आप उसके लिए ये कह के दूसरे बच्चों में तासुर, और फिर ये कि उस एक की 10 गुना मुआफ़, दूसरे की छोटी सी गलती भी पकड़ बिल्कुल सही है, बिल्कुल तो सही। ये जो अच्छा, एक और तरजीह है जो दी जाती है, पहली औलाद को तरजीह दी जाती है कि जी पहला बेटा हो गया, चाहिए ही बेटा, और अगर बेटा हो गया तो उसको बहुत तरजीह दी जाती है। तो ये क्या तासुर है, क्या रवैया है? जी पहले बेटे के हवाले से हमारे यहाँ ये जो चीज़ आई है, ये हिंदुओं से आई है। हदीस शरीफ तो ये कहती है जिसके यहाँ पहले बेटी हो ज़्यादा बरकत है। आप अगर देखें तो ये तो हमारे यहाँ हिंदुओं से आया है कि जी बेटा होना चाहिए। और वो औरत, यहाँ साहिल लोधी साहब को एक बात, कि वो औरत जो खुद औरत की आज़ादी, औरत के हुकूक चाहती है, वो खुद औरत नहीं चाहती। एक अजीब सी बात है। देखिए, नहीं, बिल्कुल सही बात है। आप ये देखिए कि हम सब चाहते हैं कि माशरे से जहेज़ ख़त्म हो जाए, लेकिन जहेज़ का मुतालबा मर्दों से ज़्यादा ख़वातीन खुद कर रही होती। तो ये इसमें बेतरतीबी है। अच्छा, और इसके अलावा वो बेटी को ताने या कोसने देना शरीयत ने सख्ती से मना किया। कि हमारे यहाँ अगर खुदा न करे कोई हादसा हो जाए बेटी की पैदाइश पे, तो सारी उम्र के लिए उसको लेबल कर दिया जाता है, ये तो काली ज़बान वाली है, ये तो मनहूस है, ये तो ये है। अच्छा, किसी की पैदाइश पर कोई मौत हो जाए या किसी की शादी पर हो जाए तो वो उससे वाबस्ता कर दिया जाता है कि इसकी वजह से ये हुआ, इसने घर में कदम रखा तो वो चले गए। ये कोई बातें इस्लाम की नहीं है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ मुसलमान मर्द व औरत को दीन सीखना चाहिए। अगर हम घरदारी ही सीख लें कि रिश्ते नाते कैसे बरतने हैं, हमारे घरों में बरकत आ जाएगी, मोहब्बत आ जाएगी। हमने उसी को नहीं सीखा। अब बहन भाइयों के दरमियान निज़ा होते हैं, झगड़े हो जाते हैं, नोक झोंक होती है, माँ बाप को उसमें क्या करना है? हम वहाँ पर भी इंसाफ नहीं करते। शरीयत वहाँ भी इंसाफ को कहती है। अच्छा, जो बेटा, एक अब सब सवाल निकला है तो फिर ये सारे सवालात ही हैं। ये बताइए कि जो बेटा ज़्यादा कमा रहा है उसकी तरफ जानिबदारी ज़्यादा हो जाती है, जो बेटी ज़्यादा कमा रही है उसकी तरफ जानिबदारी ज़्यादा हो जाती है, जिसका जो ज़्यादा बेहतर हालत में रहता है उसकी तरफ जानिबदारी ज़्यादा हो जाती है। क्या वालिदैन को इस चीज़ का ख्याल नहीं रखना चाहिए? बल्कि उन बेटियों की जो कमाने लगती है, माँ बाप शादी नहीं करना चाहते, उनको चाहते हैं कि ये शादी करे ही ना ताकि इसकी आमदनी का सिलसिला जारी रहे। ये सब नाइंसाफ़ियाँ हैं, इनका कोई तो अल्लामा साहब आई कहाँ से और ख़त्म कैसे की जा सकती हैं? ख़त्म बड़े आराम से हो सकती है। मैं अपनी ख्वाहिशात पर काबू रखूं, मुझे अपने आप को मालूम हो कि मैं फितरत के ख़िलाफ़ ना जाऊं। मैं भी अगर औरत, वो कहते हैं ना सास भी कभी बहू थी, पता नहीं कब थी भी या नहीं थी। इसमें तो बजाइए, सही कह रहे हैं, क्या हो गया? तो वो माँ है, आज बेटी आई है, अच्छा बहू लाई है खुद, हाँ, उसके साथ नहीं चलना चाहती कि बेटे से जनाब उसकी तरफ तवज्जो गवारा नहीं हो रही है। तो अगर तुझे तेरे शौहर से वो चीज़ नहीं मिली, बेटा दे रहा है तो खुश हो जाओ। हाँ, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, सही बात है, बेटा तेरा है, खुश हो जाओ। अच्छा जी, मेरी बेटी रोज़ मुझे मिलने आए, अगर एक शहर में रहती है, बहू महीने में एक मर्तबा जाए, ये क्या है? आप लोग सोचिए, आप लोगों के सोचने की बात है और आपके सोचने की बात है, जो मुझे देख रहे हैं टीवी पे उनके सोचने की बात ये है। ना हमवारियाँ खुद हैं, और इसकी वजह सिर्फ यही है कि हम कवानीन ना शरीयत के, ना अखलाक के, ना ही शायद अपने मिजाज के जो हैं बिरादरियों के, उनसे भी वाकिफ़ नहीं हैं, जबकि इस्लाम में पूरी बस की वजाहत है। अच्छा अल्लामा साहब, एक बात और है, और ये तमाम लोग इस बात से इत्तफाक करेंगे कि बेटियों की पैदाइश पे शायद लोग, अब शायद माशरा चेंज हो गया है, लेकिन अभी भी मुझे लगता है कि हमारे रूरल एरियाज़ के अंदर इतना ज़्यादा चेंज नहीं आया है। बेटियों की पैदाइश पे बहुत ज़्यादा खुशी का इजहार नहीं किया जाता, और
جبکہ آپ تمام باتیں چھوڑ دیں، سب سے بڑی مثال جو آپ کی ہے وہ سیدہ فاطمہ الزہرا کی مثال ہے. اس کے بعد تو کوئی گنجائش ہی کہیں نہیں رہ جاتی، لیکن بیٹیوں کی خوشی پہ، بیٹیوں کی پیدائش پہ خوشی کا اظہار نہیں کیا جاتا. یہ کافروں کا طریقہ تھا، وہ اپنا منہ چھپاتے. اس زمانے میں عورت ایسی ہو گئی تھی کہ باعث شرم. اس کے معاملے میں معاشرے میں اتنی برائیاں تھیں کہ باپ پسند نہیں کرتا تھا کہ میری بیٹی جوان ہو اور مجھے وہ سب کچھ دیکھنا پڑے. وہ اس لیے اس کو زندہ درگور دفن کر دیتا تھا. ہم لوگ پھر اسی اوریانی فحاشی، اسی برائی کی طرف جا رہے ہیں. عورت کو کھلونا بنا رہے ہیں، عورت کو اشتہار بنا رہے ہیں، استعمال کر رہے ہیں اپنے مفادات کے لیے. پھر وہی باعث شرم مقام آ جائے گا کہ میں دیکھنا پسند نہیں کروں گا. تو یہ جو عورت لڑکی کی پیدائش پر ناخوش ہوتے ہیں، شادی کس سے کریں گے؟ بالکل، ماں کون بنے گی؟ نسل کیسے آگے بڑھے گی؟ یہ بیٹیاں ہی ہیں نا، آگے بیٹیاں تو ہیں، بڑھ. بالکل بیٹیاں. تو وہ اچھا پڑھاؤ گے نہیں تو پھر عورت کا علاج مرد سے کروانا، پھر عورت سے نہ کروانا. کیونکہ جب عورت ڈاکٹر نہیں بنے گی تو پھر مرد کے پاس جانا. تو آپ نے خود ہی تعلیم کا دروازہ اگر اس پہ بند کرنا ہے تو پھر آپ. علامہ صاحب بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو اور مچ. مہربانی، بہت شکریہ. گفتگو میں کوئی غلطی ہوئی ہو معافی چاہتا ہوں. کبھی نہیں. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. صدیق صاحب ہمارے ساتھ ہیں. آف کورس ایک چھوٹا سا بریک ہے، آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد. جائیے گا کہیں نہیں، بہت سارے انعامات آپ کے پاس اس بریک کے بعد. ٹیلی فون کال پہ ایک عمرے کا ٹکٹ. آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد. اللہ کا انعام ہے رمضان، عشق ہے. روزے ازل بندھا تھا جو پیمان، عشق ہے. اللہ کا انعام ہے رمضان، عشق ہے. روزے ازل بندھا تھا جو پیمان، عشق ہے. اللہ کا انعام ہے رمضان، عشق ہے.